अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम अब्दुर्रहमान है। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने ज़ुबान में रखे। दोस्तों, आपके यहाँ पर आईबीए बीपीएस 5 टू 15 के आपके जो इंटरव्यू पॉलिसी है वो आपकी ख़त्म होगी या नहीं होगी। इसके अलावा आपके जो ग्रेडिंग जो सिस्टम है उसके हवाले से वो भी आपकी पॉलिसी ख़त्म होगी या नहीं होगी, और आपका जो प्रोटेस्ट है उसके हवाले से भी आपको कुछ तफसीलात यहाँ पर बताने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन के ऊपर प्रेस कर दें ताकि आपको रोज़ाना अथेंटिक जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन अपडेट्स यहाँ पर आपको मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपको आपकी पॉलिसी जब से आई थी उससे लेके आपको जो रोज़ाना अपडेट्स वगैरह जॉब्स आती हैं तो उसके वजह से हम आपको पल पल की अपडेट्स वगैरह यहाँ पर देते रहते हैं। तो यहाँ पर आपको याद होगा कि जब ये पॉलिसी आई थी और इसके बाद आपके जो ग्रेजुएशन के जो रिज़ल्ट आए थे तो उसके बाद हमने आपको कहा था कि आपकी जो ग्रेडिंग सिस्टम या सारी चीज़ें अपनी जगह अहम है, लेकिन सबसे अहम जो चीज़ है जो कि मेरिट का बोलबाला करेगी वो चीज़ आपकी जो लिस्ट है वो आपकी टॉप टू बॉटम यानी 0 से लेके 100 तक जिस तरह से पीएससी जीएसटी के अंदर जारी की गई थी वो आपकी जारी होना लाजमी है। आपकी चाहे मैट्रिक का हो, आपका बीपीएस 5 टू 15 का टेस्ट या आपका इंटरमीडिएट का या आपका ग्रेजुएशन का टेस्ट हो, वो तो जारी होना मस्ट है, क्योंकि उसके अंदर सारी दुनिया को बल्कि आपके दोस्तों को, आपके जो फ्रेंड्स वगैरह सबको पता चल जाएगा, और आपके जो भी जिसने भी अप्लाई किया था उसका जो है वो सारा पोल खुल जाएगा। सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी, सोशल मीडिया के ऊपर आ जाएंगी, और उसके बाद जो है वो इंटरव्यू कंडक्ट होगा। और किसी को अगर गड़बड़ हुई है, करप्शन हुई है, तो उसके हवाले से यहाँ पर सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। क्योंकि आज के जो नौजवान हैं वो टेक्नोलॉजी का सहारा ले रहे हैं। पीएससी जीएसटी की जैसे ही लिस्ट आई थी तो उसके अंदर कोई भी गड़बड़ वगैरह हो रही थी डीओ की जानिब से या किसी की जानिब से, तो वो उसका पर्दाचार कर रहे थे। नौजवान टेक्नोलॉजी का, सोशल मीडिया का सहारा लेके वो कर रहे थे। तो ये हमने कहा था, लेकिन जो है वो ये पहले इसकी जो है अहमियत का अंदाज़ा आपको नहीं हो सका, और उस वक्त जो प्रोटेस्ट वगैरह का यहाँ पे सीन जो है वो नहीं हो सका। लेकिन देर आए दुरुस्त आए, तो यहाँ पर ये चीज़ें आपकी डिस्कस करने वाले हैं। तो आपकी ये जो पॉलिसीज़ हैं दोनों, यहाँ पर हमने आपको पहले ही कहा था कि ये चीज़ें जो हैं वो आपके मेरिट को ख़राब करेंगी। यानी आपका जो इंटरव्यू के अंदर आप देखेंगे यहाँ पे सिंध के अंदर जो आपका तासुर है, वो तासुर इंटरव्यू का यही है कि जिसकी सोर्स वगैरह पैसा होगा तो उसका इंटरव्यू जो है वो क्लियर हो जाएगा। ये जो तासुर है, ये तासुर जो है वो आपका मेरिट के ऊपर आने वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनका जो है वो दिल जलाती है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, इंटरव्यू को ख़त्म करना चाहिए। अगर गवर्नमेंट को वाकई जो हो जॉब्स वगैरह देनी है या काबिल नौजवानों को आगे लाना है, तो इंटरव्यू जो है वो इसके ऊपर आपको पहले तो अपना एतमाद बहाल करना होगा, फिर जाके इंटरव्यू ले सकते हैं, तो उसके बाद कारआमद हो सकता है। उसके बाद ये जो ग्रेडिंग जो सिस्टम है इसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा शिकूक व शुबहात हैं। ये भी एक तरह से जो है वो सही नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं कि सिंध के अंदर जो आपकी पढ़ाई हो रही है, मैट्रिक इंटर की जो भी आपकी पढ़ाई हो रही है, जो भी आपकी यहाँ पर हो रहे हैं, जिस तरह से पेपर हो रहे हैं वो सबके सामने किस तरह से पेपर हो रहे हैं, आप किस तरह से जो है वो नंबर वगैरह ए ग्रेड A1 ग्रेड जो कि ला के आप जो है वो इसके ऊपर तकरीबन आपकी जो पॉलिसी है उसके अंदर तकरीबन A1 ग्रेड यानी उसके ऊपर आपके तकरीबन 30 नंबर जो हैं वो रखे गए हैं। आपकी बी ग्रेड यानी आपके नीचे आएंगे तो 22, इसके अलावा फिर 15 नंबर रखे गए हैं। तो इस तरह से भी जो है वो आपके मेरिट का जो है वो यहाँ पे सही नहीं होगा मेरिट के साथ। तो ये दोनों जो पॉलिसीज़ हैं आपकी रखी गई हैं, ये भी आपके यहाँ पे इस हालात के अंदर जिसमें हम रह रहे हैं सिंध के अंदर, उस हालात के अंदर ये चीज़ें जो है वो मेरिट को ख़राब करेंगी। तो इसलिए इनको ख़त्म होना लाजमी है। तो यहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहा है, प्रोटेस्ट भी बहुत सही हो रहा है, और बहुत ज़्यादा जो कैंडिडेट्स हैं सोशल मीडिया के ऊपर इसके अलावा कैंपेन कर रहे हैं। तो एहतजाज करें, एहतजाज आपका हक है, आपके अपनी आवाज़ उठाएंगे तो दूसरे आपकी सुनेंगे, लेकिन आप अपनी आवाज़ नहीं उठाएंगे तो दूसरे कैसे सुनेंगे। तो आवाज़ उठाना लाजमी है, और हक सच के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना लाजमी होता है। जब आपके साथ ज़्यादती हो रही हो, जब आपके हुकूक जो है आपको नहीं मिल रहे हो, तो उसके खिलाफ़ आवाज़ उठाना आपका हक बनता है। आपका पीसफुल प्रोटेस्ट जो है वो आपका हक यहाँ पर बनता है। उसके बाद यहाँ पर आते हैं आपके यहाँ पे जो आपका प्रोटेस्ट है कल के हवाले से कैंडिडेट्स वगैरह यहाँ पे मैसेज वगैरह कर रहे हैं और इसके हवाले से यहाँ पर कह रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर प्रोटेस्ट के ऊपर हमारा एक व्यू है जो कि हम आपको यहाँ पर सामने रखने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे जो आपकी टॉप टू बॉटम लिस्ट कह रहे हैं, आप ग्रेडिंग सिस्टम कह रहे हैं ख़त्म करें, आप कह रहे हैं कि यहाँ पे जो है वो इंटरव्यू की शर्त यहाँ पे ख़त्म करें। तो और जो मकाम है आपका प्रोटेस्ट का, वो मकाम आपका जो है वो मेरे मुताबिक
जो है वो सही नहीं है। लेकिन फिर भी हम यहाँ पे सपोर्ट कर रहे हैं, आपका कल जो प्रोटेस्ट है उसको हम सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन एक इसकी वजह है, वजह क्या है कि आपकी देखें आईबीए आपका सिर्फ एक टेस्टिंग इदारा है, यानी गवर्नमेंट उसको जो भी कहेगी वो आपका करेगा। गवर्नमेंट अगर कुछ भी कहती है, ए टू जेड कहती है, वो करेगा, क्योंकि एमओयू के अंदर जो भी चीज़ें हैं, जो भी उसके अंदर रूल्स रेगुलेशन वगैरह हैं, उसी के ऊपर ही ये इदारा काम करेगा। अब ये इदारे का काम नहीं है कि वो इंटरव्यू की पॉलिसी ख़त्म करे, ठीक है, क्योंकि प्रोटेस्ट उनके सामने है। तो देखें, प्रोटेस्ट उनके सामने किया जाता है जहाँ से चीज़ें बदलना शुरू हो जाए। जिसके अख्तियार में चीज़ें हों उसको सही करने या उसको इम्प्लीमेंट करने के हवाले से उसके सामने जो प्रोटेस्ट करना जो है वो सही होता है। लेकिन यहाँ पर ये जो टेस्टिंग इदारा है इसके अख्तियार में नहीं है कि वो इंटरव्यू की पॉलिसी जो है वो ख़त्म करे या ग्रेडिंग की पॉलिसी जो है वो ख़त्म करे। हत्ता कि आपकी टॉप टू बॉटम जो लिस्ट है वो भी जारी करना जो है वो इसके जो है वो इसकी पहुंच नहीं है, क्योंकि एमओयू जो भी सिंध गवर्नमेंट और आपका ये जो आईबीए इसके साथ जो हुआ है, तो उसके अंदर जो भी चीज़ें होंगी, जो भी उसूल होंगे, कानून होंगे, जो भी शिकें होंगी, उसके मुताबिक आईबीए का यहाँ पे पॉइंट नहीं होगा कि टॉप टू बॉटम लिस्ट जो है वो आईबीए जारी करे। अब देखिए, ये जो एमओयू है, एमओयू के मुताबिक जो टेस्टिंग एजेंसी है उसने जो भी चीज़ें की वो एमओयू के अंदर लिखी हुई होंगी, जो भी टेस्ट के तरीक़ेकार हैं वो लिखी हुई होंगी। अब वो एमओयू से हट के कोई ऐसी चीज़ नहीं कर सकता वो इदारा, क्योंकि जो ज़िम्मेदारी उस इदारे को मिली हुई है वो सिर्फ वही जो है वो ज़िम्मेदारी पूरी कर सकता है। अब जो ये चीज़ें हैं इंटरव्यू की और आपकी ग्रेडिंग सिस्टम की, टॉप टू बॉटम लिस्ट की है, तो इसके लिए जो प्रोटेस्ट बनता था वो आपका यहाँ पे सिंध गवर्नमेंट के जो वज़ीर आला हाउस हो गया, इसके अलावा आपका जो है वो सिंध असेंबली हो गया या प्रेस क्लब हो गया कराची के अंदर, तो वहाँ से आपको ज़्यादा इफ़ेक्ट आपका जो है वो प्रोटेस्ट का होता। क्योंकि आप जानते हैं कि कराची एक बहुत बड़ा शहर है, हर मीडिया हाउस का अपना जो है वहाँ पे तकरीबन हेड क्वार्टर ही समझ लें, और कराची के अंदर तकरीबन जो मीडिया की गाड़ियाँ हैं या मीडिया का जो असर व रसूख है वो तकरीबन गली गली के अंदर होता है। कोई छोटा बड़ा वाक़या होता है तो आप जानते हैं कि किस तरह से कराची के अंदर रिपोर्ट किया जाता है। तो इतना बड़ा माशाल्लाह से जो प्रोटेस्ट है, जिस तरह से हम देख रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, तो ये प्रोटेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ा होने वाला है। तो इसका अगर यही प्रोटेस्ट अगर कराची के अंदर होता, सिंध गवर्नमेंट सिंध असेंबली या वज़ीर आला हाउस या प्रेस क्लब उसके अंदर होता, तो इसके बहुत ज़्यादा अच्छे नताइज, और एक जिससे बंदा मुतालबा करता है तो उसी के सामने ही एहतजाज करता है और उसी को ही ये अख्तियार है कि वो इसको कर सकता है। अब देखिए, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि सिंध के अंदर इलेक्शंस का माहौल है, गवर्नमेंट अभी जाने वाली है, निगरा हुकूमत आने वाली है, तो ये प्रोटेस्ट जो है वो अच्छा मौका है प्रोटेस्ट करने का, अपनी बात मनवाने का, ठीक है। अब देखें, ये प्रोटेस्ट अगर यहाँ पे कराची के अंदर हो जाता तो ये बेस्ट से बेस्ट हो जाता, और उसके जो नताइज हैं वो भी हमारे मुताबिक जो है वो जल्दी आना शुरू हो जाते, क्योंकि हड़बड़ी मच जाती और गवर्नमेंट मजबूर हो जाती कि ये चीज़ें जो है वो उसी टाइम ही इसको ख़त्म कर दें, या आपको जो कोई एग्रीमेंट वगैरह कोई मिनिस्टर वगैरह आते वो आपसे मुज़ाकरात वगैरह करते, तो इसको जो है वो वादा करते, तो उसके बाद आपका प्रोटेस्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल हो जाता। लेकिन यहाँ पर आपका जो प्रोटेस्ट है सक्खर के अंदर, तो यहाँ पे चीज़ें जो है वो उस लिहाज से यहाँ पे नहीं हो पाएंगी। लेकिन फिर भी हम यहाँ पे आपके जो प्रोटेस्ट है उसका साथ दे रहे हैं, क्योंकि ये प्रोटेस्ट जो है वो सही इसके जायज़ मुतालिबात हैं, ये चीज़ें आपकी होनी चाहिए। अब देखें, जो चीज़ें गलत हो रही हैं उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना एक अच्छी बात है, अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाना। घर पे बंदा बैठा रहता तो बैठा रहता, अब देखें शऊर आ गया है नौजवानों के अंदर, वो अपनी चीज़ें अपने हुकूक पहचान रहे हैं, उनके साथ क्या गलत हो रहा है क्या सही हो रहा है उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठा रहे हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ है। ये सिर्फ यहाँ पे जॉब्स के हवाले से अच्छी चीज़ नहीं है, ये बल्कि पूरे पाकिस्तान के लिए एक अच्छी चीज़ है कि हर शहरी जो अपने हक़ के लिए यहाँ पर आवाज़ उठा रहा है। इस प्रोटेस्ट में आपने कुछ चीज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना होगा। सबसे पहले तो अपना जो प्रोटेस्ट है वो आपने पीसफुल करना है, इसके अंदर कोई ऐसी हरकत नहीं करनी है जिसकी वजह से यहाँ पे प्रोटेस्ट को जो है वो दूसरी तरफ उसका मकसद जो है वो डाइवर्ट हो जाए। यानी कुछ चीज़ें क्योंकि बड़ी तादाद के अंदर लोग यहाँ पे लग रहा है कि शिरकत करेंगे, और इसके अंदर कुछ ऐसे नामुनासिब या कुछ ऐसे वाक़यात ना हो जाएँ जज्बातियत के अंदर आके, या तो कुछ ऐसी हरकत जो है वो आपके जो सिग्नल्स वगैरह
وغیرہ ہیں، روڈ رستے وغیرہ ہیں، یا لوگ ہیں یا گاڑیاں ہیں، اس کو نقصان نہ پہنچائیں، بلکہ اپنا ایجوکیٹڈ وے میں شعوری طور پر اپنا جو ہے وہ حق لینے کے لیے ایک پیسفل جو پروٹیسٹ ہے وہ اپنا یہاں پہ ریکارڈ کروائیں گے۔ ان باتوں کا آپ نے ذہن نشین کر لینا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے اچھی تعداد میں میڈیا آ جائے، ہم امید کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے تیاری یہاں پہ کرنی ہوگی۔ آپ نے یہاں پہ جو پلے کارڈز وغیرہ کچھ اچھے نعرے یا اچھے جو ہے وہ جملے یہاں پہ آپ نے پلے کارڈز وغیرہ پہ لکھنے ہیں، طنزیہ مزاج کے اندر، شاعری کے مزاج کے اندر، تاکہ دور سے وہ اٹریکشن کے حامل ہوں اور وہ سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہونے کی طاقت بھی یہاں پر رکھتے ہوں۔ اسی سے ہی آپ کے یہاں پہ سکسیسفل پروٹیسٹ وغیرہ ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ نے اپنے آپ کو یہاں پہ پیسفل رکھنا ہے، شعوری طور پر، ایجوکیٹڈ طور پر یہاں پہ اپنا حق جو ہے وہ آپ نے یہاں پہ منوانا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ کا میڈیا ہو سکتا ہے یہاں پہ آئے اور میڈیا کو آپ کے انٹرویوز ایگریشن آپ کا شو کر رہے ہوں، یعنی جو سوال آپ سے کرے میڈیا تو اس کی آپ کی پریپریشن آپ کی ہونی چاہیے، یعنی آپ اس پروٹیسٹ کے اندر آپ نے کیوں شرکت کی ہے، آپ کے کیا ویوز ہیں، تو آپ یہاں پہ بریف کر سکتے ہیں۔ آپ سے وہ پوچھ سکتے ہیں کہ انٹرویو پالیسی جو ہے وہ کیوں ختم کی جائے۔ آپ یہاں پر ویلڈ اینڈ لاجیکل آنسر آپ کو یہاں پہ دینے ہیں، جو کہ آپ کو یہاں پہ ذہن آپ کی اجازت دے رہا ہو۔ آپ نے یہ کہنا ہے کہ ہمارا سرکاری اداروں کے اوپر جو ہے اعتماد نہیں ہے، یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، ہمارا حق نہیں مل رہا، ہم ایجوکیٹڈ ہیں، ہم سالوں سے اپلائی کر رہے ہیں، یا اگر وہ کہیں تو آپ یہاں پہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ انٹرویو کنڈکٹ کرنا چاہتے ہیں تو میرٹ کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں تو آپ نے یہاں پہ کیمراز لگانے، تاکہ ہر ایک کا جو میرٹ ہے وہ ریکارڈ ہو سکے، کس نے کیسا انٹرویو دیا ہے۔ اگر کیمرہ کے اوپر وہاں پہ آ کے لگاتے ہیں آپ کے انٹرویو کے اندر تو آپ اس کے جو ہے وہ حق میں ہو سکتے ہیں، جبکہ میرٹ آپ کا یہاں پہ میرٹ کے اوپر چیزیں ہو رہی ہیں۔ اس کے بعد یہاں پہ گریڈنگ سسٹم کے حوالے سے وہ پوچھیں تو اس کے اوپر بھی آپ کا کلیئر انسٹانس آپ کا جو ہے وہ ہونا چاہیے کہ آپ کے ایجوکیشن کے اندر جو نظام ہے، میٹرک انٹر کے اندر جو آپ کے آگے کے لیول کے اندر تو گریڈنگ وغیرہ لینا جو آسان ہے، پیسوں کے اوپر ساری چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں، تو اس مزاج کے اندر جو ہے وہ کس طرح سے آپ کی جو ہے وہ میرٹ کے اوپر آپ کو نوکری جو ہے وہ یہاں پہ مل سکتی ہے۔ اس کے حوالے سے دوسرا گریڈنگ سسٹم کے حوالے سے آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے جو جاب آپ کو آفر کی جائے وہ ٹیسٹ کی بنیاد پہ کی جا رہی ہے۔ کسی کے پاسٹ کسی ہسٹری کے اندر جس نے میٹرک کے اندر نمبر صحیح لیے یا نہیں لیے، اس کے اوپر آپ تھوڑی لے رہے ہیں۔ آپ نے تو ٹیسٹ کیا، ٹیسٹ کے اندر جس کا میرٹ زیادہ ہے، جس نے اچھے نمبر دیے تو اس کو آپ نے پریفر کرنا چاہیے۔ ہاں کسی نے اگر اچھے نمبر لیے ٹیسٹ کے اندر تو اس کو چھوڑ کے اگر کسی نے میٹرک کے اندر جو وہ چیٹنگ کر کے یا گریڈنگ کے لیے آپ نے پیسہ وغیرہ چلا کے گریڈ اچھا لے لیا تو اس کو جاب مل جائے، اور جو اچھے نمبر لے کر آیا ٹیسٹ کے اندر تو اس کو چھوڑ دیا جائے، یہ کیا دو تضاد نہیں ہوں گے؟ یہ دو جو ہے وہ مذاق نہیں ہوں گے؟ ایک محنت کرنے والے کو جس جاب کے لیے ٹیسٹ کی بنیاد تھی تو ٹیسٹ کے اندر نمبر اچھے آنے کے باوجود جو ہے وہ اس کا پاسٹ دیکھا گیا، اور پاسٹ کے اندر جو دوسرے طریقوں سے جو ہے گریڈنگ لے کر آ گیا تو اس کو جو ہے وہ جاب دی گئی، تو یہ دوہرا معیار نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ چیزیں آپ نے فالو کرنی ہے، اور ہم جو ہے وہ آپ کا کراچی کے اندر ہوتا تو یہ بیسٹ ہو جاتا، لیکن پھر بھی آپ کے لیے ہم یہاں پہ سپورٹ کر رہے ہیں، تو آپ کے حوالے سے ہم یہاں پہ کل جو پروٹیسٹ ہے اس کی کوریج وغیرہ یہاں پر کریں گے، اور ہم یہاں پہ پوری سپورٹ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے حق کے اندر یہاں پر بہتر ہوگا، اور ہو سکتا ہے کہ ہم امید کرتے ہیں، ہم دعا کر سکتے ہیں کہ آپ کا یہ پروٹیسٹ جو سکھر کے اندر بھی ہو رہا ہے تو آپ کا یہ سکسیزفل ہو، ایسی کے رزلٹ آنا جلدی شروع ہو جائیں۔ اور دوسری چیز یہاں پر آپ اپنے جو ایم این اے ایم پی اے وغیرہ آپ کے شہر کے اندر، آپ کے تعلقہ ضلع کے اندر آپ کے جو موجود ہیں، ابھی تو الیکشنز کا ماحول، الیکشنز کے اندر وہ تو بلیک میل ہونا چاہتے ہیں، یعنی آپ ان کو اچھے طریقے سے آپ کنونس کر سکتے ہو کہ بھائی، اور یہ نعرے بھی آپ اس کے اندر لکھ سکتے ہو کہ جب آپ ہمارا حق دیں گے جب ہی ہم آپ کو ووٹ دیں گے، حق نہیں دیں گے تو ہم آپ کو ووٹ بھی نہیں دیں گے۔ تو آپ گھر گھر جا کے یا پولیٹیشین سے مل کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی آپ یہ کینسل نہیں کرواؤ گے، آپ یہ نہیں کرو گے ہمارے لیے، ہم آپ کو ووٹ بھی نہیں دیں گے، ووٹ ہمارے گھر میں سے کوئی بھی آپ کو نہیں دے گا۔ تو اس طرح سے پریشر دے کے وہ خود ہی اپنی پارٹی وغیرہ کو کہہ کے وہ سارے اکٹھے ہو کے اس کو جو ہے وہ ختم کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کو الیکشنز جیتنے، الیکشن سے بڑی کوئی بھی ان کے لیے چیز نہیں ہو سکتی۔ ابھی ان کو 5 سال کے اندر اقتدار کے اندر آنا ہے، تو یہ کام ان کے لیے اتنا مشکل نہیں ہوگا، ان کو جسٹ جو ہے وہ ترمیم کرنی ہوگی، اور اگر یہ ایم این اے ایم پی اے وغیرہ کنونس ہو گئے، ان کو پریشر آ گیا تو یہ اپنی پارٹی کو کہیں گے، اور پارٹی جو ہے وہ اپنا الیکشنز کا ہی
مینیفیسٹو دیکھے گی، اپنے الیکشنز کا ہی سوچے گی، ان کو ہر حال میں الیکشن جیتنے، تو امید ہے کہ وہاں سے بھی آپ کی یہ پالیسی جو ہے وہ اس کے اوپر ترمیم آنا شروع ہو جائے، اور آپ کی پالیسی جو ہے وہ انٹرویو اور گریڈنگ کی وغیرہ کی یہاں پہ اس کے اندر جو ہے وہ آپ کی فلیکسیبلٹی جو ہے وہ نظر آئے، اور یہ ختم ہونے کی چانسز ہے، کیونکہ گورنمنٹ جانے والی ہے، تقریباً ایک ہفتہ رہ گیا، تو یہ کام کر کے جائے گی، تو یہ ان کے لیے ایک اچھا قدم ہوگا ووٹ لینے کے لیے، تو یہ ضرور کرے گی گورنمنٹ، اور یہ ہو سکتا ہے یہ ختم ہو جائے، تو یہ بھی طریقہ، یہ بھی آپ نے جو ہے وہ اس کو آزمانا ہے، اور اپنے ایم پی ایز وغیرہ، ایم این اے وغیرہ، ان کو بھی یہاں پہ اس ووٹ کے چکر میں آپ نے ان کو بتانا ہے، تاکہ یہ آگے جا کے اپنی پارٹی وغیرہ، اپنے وزیر اعلیٰ وغیرہ کو یہاں پہ کہیں تاکہ یہ چیزیں ہٹ جائیں۔ تو امید کرتے ہیں کہ کل کا دن بہت اچھا ہو، اور آپ کے انشاءاللہ تعالیٰ یہ پالیسی جو ہے وہ آپ کے حق میں آواز آ جائے، اسی وقت ہی آپ کا پروٹیسٹ ہو، اور اس حوالے سے ہم آپ کو پورا سپورٹ کریں گے، کل کے حوالے سے پوری رپورٹنگ وغیرہ ساری چیزیں ہم آپ کی سپورٹ میں ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں جو ہے وہ ختم ہو جائیں گی، اور سندھ کے نوجوان کا جو ہے وہ اعتماد بحال ہوگا، اور یہ میرٹ کے اوپر ساری چیزیں ہوں گی، میرٹ کے اوپر یہاں پہ جابس ملیں گی، ہم امید کر سکتے ہیں، باقی اللہ کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں، کوشش کرنا انسان کا حق ہے، باقی چیزیں جو بھی ہوتی ہیں وہ اللہ تعالیٰ انسان کی بہتری کے لیے کرتا ہے، لیکن کوشش کرنا لازمی ہے، اور یہ شعور آنا بہت زیادہ لازمی ہے، یہ شعور آنا ہی آپ کی ایک طرح سے آپ کی اچھائی ہے، آپ کی جیت ہے۔ تو ملتے ہیں کل، اللہ حافظ دوستو، اور آپ اپنی رائے جو ہے وہ اس کمنٹس کے اندر آپ دیں، اور اس ویڈیو کے حوالے سے آپ بتائیں یہ پالیسیز وغیرہ کس طرح سے آپ اپنی تیاری کریں گے، کیا کیا چیزیں، کون کون سے پوسٹر وغیرہ بنائیں گے، ساری چیزیں آپ یہاں پہ پروٹیسٹ کے حوالے سے یہاں پہ ڈسکس کر سکتے ہیں، جو بھی تجویزیں وغیرہ آپ کو دینی ہے تو آپ کمنٹ کے اندر یہاں پہ دے سکتے ہیں، یا ہماری جو رائے ہم نے یہاں پہ جو آپ کو بتایا تو اس سے آپ متفق ہیں یا نہیں ہیں، تو ساری چیزیں آپ کمنٹ کے اندر یہاں پہ بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ویڈیو ہم آپ کو فیس بک پیج کے اوپر بھی اپلوڈ کریں گے، تو وہاں پر بھی آپ شیئر کرنا ہے، یہاں پہ کمنٹس وغیرہ دینے ہیں، تو یہاں پہ اس کو بھی تاکہ آگے جا کے سارے نوجوانوں کو پتہ چل سکے، تاکہ یہ اسٹریٹجیز وغیرہ فالو کریں، اس کے جو ہے بہتر طریقے سے رزلٹ آنا شروع ہوں۔ اللہ حافظ دوستو، پاکستان زندہ باد۔